Assalamu alaikum viewers, I am Hazrat Bilal, psychologist and motivational speaker. Today the topic is about fear of failure, नाकामी का खौफ. बहुत सारे इंडिविजुअल्स इसी प्रॉब्लम को फेस करते हैं. कभी कभार स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं एग्जाम के करीब, और कभी कभार बहुत सारे जो अपने कारोबार चलाते हैं, जो अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, जॉब्स करते हैं, तो उनमें फियर ऑफ फेलियर का रुझान ज्यादा होता है. फियर ऑफ फेलियर कब डेवलप होती है? तब डेवलप होती है जब इंसान का अपना डिसीजन पावर कमजोर पड़ जाता है, जब मसाइल के ऊपर हम ज्यादा सोचते हैं, नैरो मेंटेलिटी जब डेवलप हो जाती है, नेगेटिव थिंकिंग जब डेवलप हो जाती है, सैडनेस और मायूसी जब डेवलप हो जाती है, तो इंसान में नाकामी के खौफ का रेशो शरह ज्यादा हो जाती है. नाकामी ही उस वक्त वाक़या होती है जब हमारे अंदर डर मौजूद हो, जब हम फियरफुल हो अपने कामयाबी के हवाले से, जब हम क्लैरिटी हमारे माइंड में नहीं होती कि मैंने कामयाब होना है. आप किसी भी एक्टिविटी को करते हैं, जिंदगी में आप कोई भी मकाम हासिल करना चाहते हैं, आपकी मुस्बत सोच से ज्यादा अगर आप में खौफ मौजूद है, आप में फियर मौजूद है उस चीज के हसूल के लिए, तो आप जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकते. कामयाबी को हासिल करने के लिए अपने खौफ को, अपने फियर को कोप करना होगा, अपने खौफ को डील करना होगा, अपने खौफ को समझाना होगा और अपने खौफ को एजुकेट करना होगा अपनी ही एबिलिटीज की बुनियाद पर, आपकी अपनी विल पावर की बुनियाद पर. जो आप चाहते हैं, जो आपका सोच है, जो आपका पैशन है लाइफ में, जो आपकी अपनी अप्रोच है, जो आपका गोल इन लाइफ है, आप अपने आप को होप की तरफ यानी उम्मीद की तरफ लेकर जाएंगे. क्योंकि उम्मीद आपकी तब डेवलप होगी जब आप अपनी पॉजिटिव थिंकिंग को अपनी कमिटमेंट के साथ, अपनी विजडम के साथ, अपनी पैशन के साथ आप अटैच करें. तो कामयाबी का नजरिया आप तब डेवलप करेंगे, कामयाबी की खुशी आप तब बनाएंगे जब आप अपनी करेज को, अपने हौसले को इतनी हद तक ले जाए कि नाकामी खुद ही आपका रास्ता छोड़ दे. और नाकामी आपका रास्ता तब छोड़ेगी जब आप खुद अपनी सोच का पीछा छोड़ दे. अपनी सोच का पीछा आप कैसे छोड़ेंगे? अपनी नाकामी की सोच का पीछा कैसे छोड़ेंगे? उसके लिए सबसे बड़ा पॉइंट है कि आप पॉजिटिव सोचें. जो जिंदगी में हासिल करना चाहते हैं, आप पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पर सोचें कि ये मेरी पॉजिटिव एबिलिटीज हैं, ये मेरी पॉजिटिव कॉम्पिटेंसीज हैं. मेरे पास जो गोल है, जो गोल मैंने अचीव करने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूं, जिंदगी में जो मैं हासिल करना चाहता हूं, मेरे पास ये थीम है, मेरी जिंदगी का पर्पस, मेरी जिंदगी के रूल्स मेरे लिए ये हैं. तो नाकामी आपका रास्ता तब तक नहीं काट सकती जब तक आप खुद उसको मौका ना दो. तो अपनी नेगेटिव फीलिंग्स को, अपनी फियर वाली सोच को तवज्जो ना दे, उनको कोप करे, उनको समझाए. एज अ मोटिवेटर, एज अ टीचर, एज अ साइकोलॉजिस्ट, एज अ काउंसलर उनको सेंसिटाइज करे. अपने माइंड को आपने खुद ही सेंसिटाइज करना होगा. जब आप अपनी मेंटल एजुकेशन करेंगे, जब आप अपनी मेंटल ट्रेनिंग करेंगे, अपनी ही कॉम्पिटेंसीज की बुनियाद पर, अपनी ही वैल्यूज की बुनियाद पर, अपनी ही विल पावर की बुनियाद पर, तो तभी जिंदगी में आप कामयाब हो जाएंगे. नाकामी, आजकल लोग नाकाम क्यों होते हैं? सबसे बड़ा रीजन ये है कि हम अपनी जो खुद शिकस्ता सोचे हैं, यानी खुद को शिकस्त देने वाली जो हमारी सोच है, सेल्फ डिफीटिंग थॉट्स हैं, उन्हीं डिफीटिंग थॉट्स के ऊपर हम फोकस करते हैं. हम कहते हैं नहीं ये काम नहीं हो सकता, नहीं इसमें कंपटीशन ज्यादा है, नहीं ऐसा मैं नहीं कर पाऊंगा. ऐसे एक्सक्यूजेस की वजह से हम सिस्टम को या अपने आप को गुनहगार ठहरा देते हैं. हम अपने आप को डिफिशिएंट ठहरा देते हैं कि नहीं ये काम मैं कर नहीं सकता, ये काम मुझसे हो नहीं पाएगा. आपसे क्यों नहीं हो पाएगा? जब आप अपनी फियर फीलिंग्स के ऊपर काम करेंगे, जब अपनी खौफ के ऊपर काम करेंगे, जब अपनी सेल्फ डिफीटिंग थॉट्स के ऊपर काम करेंगे कि हाँ जिंदगी में मैंने कामयाबी भी हासिल करनी है, मैंने पॉजिटिव भी सोचना है, मैंने अपने बारे में भी पॉजिटिव सोचना है, और मैंने सोसाइटी को भी ये एक्सप्रेस करना है कि यस आई कैन डू, yes I can achieve the success, yes I can deal with my negative thoughts.
میں اپنی نیگیٹو تھاٹس کے ساتھ میں اپنی سیلف ڈیفیٹنگ تھاٹس کا مقابلہ جب کروں گا تو تبھی میری پازیٹیو تھنکنگ ڈیولپ ہوگی. جب تک ہم اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے اپنے نیگیٹو تھاٹس کا. ایک ہوتے ہیں نا سائیکولوجیکلی ہمیں نیگیٹو تھاٹس ہمارے مائنڈ میں آتے ہیں, ہم ان کو ٹریٹ کرتے ہیں, ہم ان کو ڈیل کرتے ہیں, پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے ایک سوچ آتی ہے, ہم ان کو ڈیل کرتے ہیں, ان کو ڈیل کرتے کرتے دو سوالات آنے شروع ہو جاتے ہیں اور ایک بھرمار شروع ہو جاتا ہے. جس طرح سمندر میں پانی بہتا ہے اسی طرح انسان کے مائنڈ میں سوچوں کا تسلسل جاری ہو جاتا ہے. تو جب سوچوں کا یہ تسلسل جاری ہوتا ہے تو اسی کی وجہ سے انسان پزل ہو جاتا ہے, وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے, اس کا ٹالرنس کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو کب شروع کرتا ہے جب وہ خود اپنی نیگیٹو تھاٹس کو موقع دیتا ہے, اپنے ہی نیگیٹو فیلنگز کو ایگزاجریٹ کرتا ہے. تو ایگزاجریشنز کی بجائے ایک سوال جب آپ کی مائنڈ میں ڈیولپ ہو گئی آپ ان کو آنسر کریں, اور آنسر کرنے کے بعد پھر آپ اپنے آپ کو سمجھائیں کہ یہ میری جو امیجینیشنز ہیں, جو میری یہ سیلف ڈیفیٹنگ تھاٹس ہیں, دیز آر مائی امیجینیشنز, یہ میری ریئل فیلنگز نہیں ہے, یہ وہ فیلنگز نہیں ہے جو میں چاہتا ہوں, یہ وہ فیلنگز ہے جو مجھے کامیابی کی راہ میں میرے لیے رکاوٹ ڈال رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو پازیٹیو طریقے کے ساتھ مولڈ کرنا, اپنی منٹل ٹریننگ کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں تو سب سے پہلے ہم نے اپنی سیلف ڈیفیٹنگ تھاٹس کو, فیئر آف فیلئر کو ہم نے شکست دینا ہوگا. جب ہم ان کو ڈیفیٹ کریں گے, جب ہم ان کو کوپ کریں گے تو تبھی دنیا کے ساتھ ہم کمپٹیشن کریں گے, تبھی دنیا کے دوسرے لوگوں کے ساتھ ہماری کمپٹیشن ہوگی, تب ہم اپنے پروفیشن میں نام کمائیں گے. تو بجائے اس کے کہ ہم اپنی ہی سوچ کے اوپر فوکس کریں کہ نہیں یہ کام تو مجھ سے نہیں ہو پا رہا, یہ کام میں تو بہت زیادہ ہیڈ ایک ہے, یہ تو کام میں نہیں کر پاؤں گا, اس میں تو کمپلیکسٹیز زیادہ ہیں. تو ایکسکیوزز بنانے کے لیے انسان جتنا بھی چاہے ہم ایکسکیوزز بنا سکتے ہیں, لیکن ہم نے ایکسکیوزز نہیں بنانے ہیں. اگر ہم نے ایک اچھا انسان, ایک انڈیپینڈنٹ انڈیویجول, ایک کامیاب انسان بننا ہے تو ہم نے اپنی سیلف ڈیفیٹنگ تھاٹس کو ڈیفیٹ کرنا ہوگا, شکست دینا ہوگا. اور شکست تب ہم دیں گے جب ہم اپنے ول پاور کا, اپنی کمٹمنٹ کا استعمال کریں گے, جب ہم اپنے حوصلے کا, اپنے کریج کا استعمال کریں گے تو تبھی ہم فیئر آف فیلئر اور سیلف ڈیفیٹنگ تھاٹس کو ڈیفیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ آپ کا کمٹمنٹ پاور, آپ کا ول پاور, جو آپ کی سوچ ہے, اگر آپ کی سوچ مضبوط ہے, اپنے بارے میں آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں زندگی میں, آپ کے پاس گول ان لائف موجود ہے اور آپ ان کے لیے پیشنیٹ ہیں, آپ وہ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اپنی ڈیفیٹنگ تھاٹس کو کنٹرول بھی کریں گے اور ان کے ساتھ آپ کوپ بھی کریں گے. تو بجائے اس کے کہ ہم سوچ میں پڑ جائے, ہم نے جو پازیٹیو سوچا ہے اسی کو عملی شکل دینے کا ارادہ کریں. اگر آپ لوگوں کو یہ لیکچر پسند آ گیا ہے تو اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبائیں تاکہ پھر فردر ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو.